सिंध हुकूमत का लियारी जैसे वाकयात रोकने के लिए सख्त एक्शन। DGSBCA को ओहदे से हटा दिया। तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी बना दी। जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को फीकस 10 लाख रुपए देने का ऐलान। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं तहकीकात की रोशनी में वाक़े का मुकदमा दर्ज होगा। हादसे में किसी सरकारी अफसर की कोताही सामने आई तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। वजीर बल्दियात सईद गनी ने कहा खतरनाक करार दी गई 588 इमारतों से मुताल्लिक कमिश्नर कराची 2 हफ्ते में रिपोर्ट जमा कराएंगे। रिपोर्ट की रोशनी में मजीद एक्शन लिया जाएगा। कमिश्नर 51 इंतहाई खतरनाक इमारतों का सर्वे भी मुकम्मल करेंगे। गफलत के मुर्तकिब तमाम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। कराची के इलाके लियारी में गिरने वाली इमारत का सारा मलबा उठा लिया गया। जाँ बहक अफराद की तादाद 27 हो गए। मुनहदम इमारत के तरफ दीगर इमारतों को भी खाली करा लिया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद जाए वक़वा को सील कर दिया गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मानसून बारिशें जारी। कराची के मुतअद्दिद इलाकों में रिमझिम। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, पंजाब, शिमाल मशरकी और जनूबी बलोचिस्तान, इस्लामाबाद और जनूबी मशरकी सिंध में बारिश का इम्कान। बारिशों से नदी नालों में तुग़यानी। शकरगढ़ के करीब नाला भी बिफर गया। नाले के अतराफ इलाकों में दरमियाने दर्जे का सैलाब। खेतों में काम करने वाले मुतअद्दिद अफराद फंस गए। 7 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। हरीपुर में तूफानी बारिश से लैंड स्लाइडिंग। मुतअद्दिद सड़कें ब्लॉक हो गईं। दर्जनों देहात का तहसील गाजी से जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। मुल्क भर में 10 जुलाई तक शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल का खदशा। NDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मूसलाधार बारिशों का इम्कान। तूफानी बारिशों से दरियाओं और नदी नालों में तुग़यानी का खतरा बढ़ गया। दरियाए सिंध, चनाब, जहलम, काबुल, सबात, पंचकोड़ा, चित्राल और हुंजा के बहाव में इजाफा मुतवक्के। जनूबी बलोचिस्तान की किरथर रेंज से निकलने वाले नदी नालों में सैलाब का खदशा। FBR की इस्लाहात हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वजीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं टैक्स निज़ाम को खुदकार बनाने से इसमें शफाफियत और इसे मजीद मुअस्सर बना रहे हैं। जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी निज़ाम से कारोबार में आसानी और टैक्स दहिंदगान के लिए सहूलत होगी। इंसानी मुदाखलत कम होने की वजह से निज़ाम मुअस्सर और वक्त व पैसे की बचत होगी। वज़ीर आज़म की हिदायत पर FBR की जानिब से मसनूई ज़हानत पर मबनी क्लियरेंस और रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ करा दिया गया। स्पीकर के पास रेफरेंस भेजने का इख्तियार है। मेरे आईनी हक को कोई तलब नहीं कर सकता। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा अपने इख्तियारात से 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ूंगा। किसी के खिलाफ नहीं ऐवान के तकद्दुस के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ। आर्टिकल 62 और 63 को उठाकर बाहर फेंक देना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि आईनी दिफात का मनपसंद इस्तेमाल किया जाए। अगर कोई रुकन हल्फ से रूगर्दानी करेगा तो उस पर 63, 62 का इतलाक होगा। पाकिस्तान से अशिया की गैर कानूनी नकलो हमल किसी सूरत इजाजत नहीं देंगे। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वाज़ेह कर दिया। कराची में पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स में 2 नई कश्तियों की शमूलियत की तकरीब से खिताब करते हुए कहा स्मगलिंग किसी भी मईशत की तरक्की के लिए नुकसानदेह है। कोस्ट गार्ड मुनशियात की स्मगलिंग की रोकथाम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इंसदाद मुनशियात में कोस्ट गार्ड्स की काविशें काबिल सताइश हैं। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स को मजबूत बनाने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाएंगे। कोशिश है ताजरों के तमाम मसाइल हल करें। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का कराची चैम्बर में ताजरों से खिताब। कहा पासपोर्ट की रैंकिंग पर बहुत काम किया। इस मेहनत से पासपोर्ट की रैंकिंग बेहतर हुई। 2 साल में ग्रीन पासपोर्ट रैंकिंग में बेहतर नजर आएगा। UAE में पाकिस्तानियों को वीजे नहीं मिल रहे, जल्द इसका हल निकालेंगे। कारगिल के हीरो हवालदार लालिक जान शहीद निशान हैदर का 26वां यौम शहादत। गजर में हवालदार लालिक जान शहीद के मज़ार पर
پھول رکھنے کی پروقار تقریب، پاک فوج کے چاقو چوبند دستے کی سلامی، ملک بھر کی مساجد میں قرآن خوانی اور دعاؤں کا اہتمام۔ مارکہ کارگل کے ہیرو کو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی، بحریہ اور فضائیہ کے سربراہان کا بھرپور خراج عقیدت۔ کارگل کی لڑائی کے دوران لالک جان شہید نے شدید زخمی ہونے کے باوجود دشمن کے حملوں کو بے خوفی سے پسپا کیا۔ افواج پاکستان اور قوم ان کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ صدر، وزیر اعظم، وزیر داخلہ محسن نقوی سمیت سیاسی قیادت کا گلگت بلتستان کے عظیم سپوت لالک جان شہید کو سلام۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا، قوم کو اپنے عظیم سپوت لالک جان شہید کی قربانی پر فخر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، دشمن کے حملے حوالدار لالک جان شہید کے حوصلے پست نہ کر سکے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا بھی گلگت بلتستان کے عظیم سپوت کو خراج عقیدت۔ کہا، لالک جان شہید نے بے مثال جرأت سے دفاع وطن کا روشن باب رقم کیا۔ حکومتی معاشی پالیسیوں پر سرمایہ کاروں کا اعتماد، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، نئی تاریخ رقم 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی بار 1,33,854 کی ریکارڈ بلندی پر پہنچ گیا۔ کاروبار کے دوران 1,904 پوائنٹس کا اضافہ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برکس کی پالیسیوں کو امریکہ مخالف قرار دے دیا۔ امریکی پالیسیوں کے خلاف چلنے والے ممالک پر 10% اضافی ٹیرف کی دھمکی دے دی۔ کہا، آج مختلف ممالک کو ٹیرف سے متعلق خطوط ارسال کر دیے جائیں گے۔ برکس کی امریکہ مخالف پالیسی کا ساتھ دینے کے معاملے پر کسی ملک کو چھوٹ نہیں ملے گی۔ برازیل کے شہر ریو ڈی جنیرو میں برکس سربراہی اجلاس کے اعلامیے میں ایران پر اسرائیل اور امریکہ کے حملوں کی مذمت کی گئی تھی۔ تنظیم نے غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کا بھی مطالبہ کیا تھا۔ برکس سربراہی اجلاس میں بھارت کو ایک اور سفارتی دھچکا۔ برکس اجلاس اعلامیے میں پہلگام واقعے کی مذمت، مگر پاکستان کا نام نہیں لیا گیا۔ بھارت نے پہلگام واقعے میں پاکستان کا نام شامل کروانے کی بھرپور کوشش کی تھی۔ برکس اعلامیہ بھارت کی ایک اور واضح سفارتی ناکامی ثابت ہوا۔ برکس اعلامیے میں الفاظ مکمل طور پر غیر جانبدار رکھے گئے۔ رواں ہفتے کے دوران حماس کے ساتھ معاہدہ کرنے کا اچھا موقع ہے، کچھ یرغمالی باہر آ سکتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر امید۔ کہا، اسرائیلی وزیر اعظم کے ساتھ ایران سے مستقل ڈیل پر کام کرنے پر بات چیت کروں گا۔ امریکی صدر کا روسی ہم منصب پیوٹن سے گفتگو پر ایک بار پھر مایوسی کا اظہار۔ ایلن مسک کے امریکہ میں تیسری سیاسی جماعت کے اعلان کو مضحکہ خیز قرار دے دیا۔ قطر میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی مذاکرات کا پہلا دور بے نتیجہ ختم ہو گیا۔ فلسطینی حکام کا کہنا ہے، مذاکرات کے لیے آئے اسرائیلی وفد کے پاس حتمی معاہدے کے اختیارات نہیں تھے۔ اس سے قبل اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بیان دیتے ہوئے کہا تھا کہ حماس کے تازہ ترین مطالبات اسرائیل کے لیے ناقابل قبول ہیں۔ تاہم اس کے باوجود وہ دوحہ میں ایک اعلیٰ سطح کی مذاکراتی ٹیم بھیج رہے ہیں۔ ایران اسرائیل جنگ بندی کے بعد پہلی بار اسرائیلی طیاروں کا یمن میں بڑا فضائی حملہ۔ یمنی سمندر کے کنارے اہم بندرگاہوں اور بجلی گھر کو نشانہ بنایا۔ حدیدہ، رشیسا، سلیف بندرگاہوں اور راس کا ناتب پاور پلانٹ پر بھی بمباری۔ گلیکسی لیڈر نامی ایک کارگو جہاز پر بھی حملہ کیا۔ حوثیوں کی جانب سے اسرائیل پر 3 بیلسٹک میزائل داغے گئے۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں طوفانی بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریاں جاری۔ ہلاکتوں کی تعداد 80 ہو گئی۔ ہلاک ہونے والوں میں 28 بچے بھی شامل۔ سب سے زیادہ جانی نقصان کیئر کاؤنٹی میں ہوا، جہاں 68 افراد ہلاک ہوئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سیلاب سے متاثرہ ریاست ٹیکساس کی کیئر کاؤنٹی کو آفت زدہ قرار دے دیا۔ آسمان پر رنگ برنگے اور روشن غباروں کا شاندار نظارہ۔ روس میں ہاٹ بیلون کے نام سے سالانہ میلہ سج گیا۔ فیسٹیول 5 روز تک جاری رہے گا۔ اور تھر کی کوئل لوک گلوکارہ مائی بھاگی کو رخصت ہوئے 39 برس بیت گئے۔ مائی بھاگی کی خوبصورت آواز میں گیت آج بھی کانوں میں رس گھولتے ہیں۔